अस्सलाम वालेकुम जी। बहुत देर हो गई कि इमरान खान साहब के बारे में ये इतलात आती हैं कि जनाब वो कोकीन पीते हैं। राना साहब कहते हैं आइस और कोकीन पीते हैं। सरफराज नवाज साहब का है कि जी मेरे घर पे आके चर्च पीता रहा है और मैंने खुद देखा है कि वो कोकीन पीते हैं। नोट को रोल करके और नाक में डालकर खींचते हैं, स्नैक करते हैं और इस तरीके ये अच्छा ये बहुत सारे विटनेस मौजूद है। लेकिन इस वक्त जो खान साहब अरेस्ट नहीं होना चाह रहे और वो जेल का सामना नहीं कर पा रहे, तो बहुत सारी यानी कि ऐसी इतलात हैं जिसको हम बार बार बताते हैं कि जो इनको भेजने वाले हैं, इंस्टॉल करने वाले हैं पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी करने के लिए, जो इनके ससुराली हैं, उनके पास तमाम लोगों के रिकॉर्ड्स मौजूद हैं। लेकिन इसके साथ साथ एक और बात जो उनसी है वो बहुत सारी जगहों पे डिस्कस हो रही है कि इमरान खान मुबैना तौर पर कि इमरान खान साहब को एड्स है और वो उसकी प्रॉपरली दवाई भी लेते हैं। और ये जो बीमारी है ये बहुत सारे लोगों को है और ये मुख्तलिफ ममालिक से जो उनसे है, यूरोपियन और अमेरिका में और कनाडा से ये कहा जाता है कि वो जो अद्वियात हैं वो आती हैं, यानी कि मुख्तलिफ लोगों को मुख्तलिफ ममालिक से वो मंगवाते हैं। बड़ा महंगा पैकेज जो होता है। अच्छा, ये इनकी अद्वियात कुछ चाइनीज़ भी होती हैं। तो बहरहाल एक मर्ज है और उससे मुताल्लिक ये चीज़ें हैं। लेकिन जब HIV पॉजिटिव हो जाता है तो फिर उसके ऊपर बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, पूरी दुनिया में होती हैं। उनको बहुत सारी एहतियात करनी होती हैं और जब तक वो अनाउंस नहीं होता बंदा तो फिर वो चल रहे होते हैं आम पब्लिक में। अब क्योंकि खान साहब को कहते हैं जी छिपकली से डर लगता है, अंधेरे से डर लगता है और उनको जो सा ड्रग के एडिक्ट हैं और इस तरीके की बात। अब ये जो नई कि भाई एड्स है और अगर एड्स शामिल पता लगता है कि खान साहब को एड्स है, क्योंकि जैसे ही वो अरेस्ट होंगे और तो जेल के जब दरवाजे पे पहुंचेंगे तो जेल के अंदर एंट्री से पहले उनके तमाम ब्लड टेस्ट यानी कि ब्लड लिया जाता है, सैंपल लिया जाता है, सबके लिए जाते हैं। और स्पेशली ये जो जो हाई प्रोफाइल्स होते हैं इनके तो लाजमी लिए जाते हैं कि खुदा ना खास्ता मतलब उनको हार्ट अटैक हो जाए या उनके साथ कोई ऐसी सूरत हाल हो, कोई ऐसी सिचुएशन बने तो उससे पहले जो उनसा। और इमरान खान साहब का क्योंकि एक्सपोज हो चुका हुआ है और वो ये इल्जामात लगा चुके हुए हैं कि मुझे मारना चाहते हैं, तो फिर तो उनके तमाम टेस्ट होंगे और ये HIV पॉजिटिव साबित हुए तो उनको तमाम जो उनसा है जो कैदी हैं उनसे अलग कर दिया जाएगा और ये एक अजीब सी सूरत हाल होगी। और ना सिर्फ वहां पे और रिलीज होने के बाद भी, अब जैसे बवासीर है, बवासीर तो बहुत सारे लोगों को होती है, अल्लाह ना करे किसी को हो, तो बहुत सारे लोगों को होती है, इलाज हो जाता है और मतलब उनकी एहतियात होती है। कोई ऐसी मर्ज नहीं है और इसके अंदर कोई कसूरवार भी नहीं है, बस ठीक है हो जाती है कब्ज की वजह से या किसी भी और वजूहत से वो आंतों के अंदर गड़बड़ हो जाती है। तो अब वो उसको एक ठीक है कि हमारे यहाँ क्योंकि दीवारों पे लिखा जाता है और बताया जाता है जनाब बवासीर का गारंटी से इलाज और इस तरीके से, तो एक शर्मिंदगी का बायस बनती है। हालांकि यूरोप में, अमेरिका में ये बिल्कुल नॉर्मल सी चीज है कि उसमें इंसान का कोई कसूर है ही नहीं है। तो अगर इमरान खान साहब को भी है तो उसमें क्या है, शाह महमूद कुरैशी को तो उसमें क्या है, और PTI के तकरीबन ये सबको बवासीर का मर्ज तो है ही है। अब वो बेशक मुंह की हो या जहां मर्जी की हो, ये मर्ज PTI के अंदर बिल्कुल कॉमन है। कारकुनान में भी ऐसे ही है और लीडरान में भी ऐसे ही है। तो इमरान खान साहब तो डेफिनेटली वो करने वाले ही हैं। लेकिन जो ये इतला है अब इसको जो है ना बड़ा गौर से देखना चाहिए। और अगर अरेस्ट होते हैं इमरान खान साहब तो ये तमाम रिपोर्ट्स जो है ना ये सबको बतानी चाहिए कि वो किस किस चीज़ का नशा करते हैं और कौन कौन सी उनको बीमारी है। और अगर ये ऐसा नहीं किया जाएगा तो फिर ये शकूक व शुबात को मजीद जन्म देने वाली बात है। या अगर वो ये कहते हैं कि जनाब मुझे प्राइवेसी है, तो फिर इसका मतलब ये है कि जिस तरीके से इमरान खान साहब के आधे दर्जन तकरीबन बच्चे बताए जाते हैं नाजायज़ जो उन्होंने पैसे लेके पैदा किए, नाजायज़ हमारे हिसाब से मतलब हमारे मजहबन और पाकिस्तानी कानून के मुताबिक वो नाजायज़ हैं, लेकिन यूरोपियन और जो इंडियन में बताए जाते हैं
کہ عمران خان صاحب نو ڈاؤٹ جوانی میں بڑے خوبصورت تھے، تو لڑکیاں وہ چاہتی تھی کہ ایسا بچہ پیدا ہو خوبصورت عمران خان جیسا، تو وہ پھر پیسے دے کے ان سے وہ جو بھی کرتی تھیں، کیونکہ وہاں پہ ناجائز بچہ پیدا ہونا یہ تو کوئی ایشو ہی نہیں ہے، ماں کی مرضی ہے، شادی شدہ ہو یا غیر شادی شدہ ہو، تو ماں کی مرضی ہوتی ہے بچہ پیدا کرنا چاہے یا نہ کرنا چاہے۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں تماشا آگے کیا ہوتا ہے، دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب نے ریاست کو مفلوج کر کے دکھایا، بتایا کہ میری طاقت ہے، اور تمام جو انسان لوگ وہ میری بلیک میلنگ میں آئیں گے ہی آئیں گے، جنہوں نے مجھے بھیجا ہے ان کا مقصد تو یہ تھا کہ میں پاکستان کے اندر ڈیوائیڈ پیدا کر دوں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر سب سے جو طاقتور جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ فوج کا ہے، اور اس وقت میں جو فوج کی حالت ہے عوام کے اندر وہ بہت ہی خطرناک ہے۔ وہ مذہبی، غیر مذہبی، کسی بھی قسم کے گروہ ہوں، وہ سیاسی ہوں، کوئی بھی شخص اس بات پہ متفق ہے پاکستان کے اندر کہ فوج جو ان سی ہے نا وہ اس کا کردار ٹھیک نہیں ہے، بھلے وہ پی ٹی آئی ہو، نون لیگ ہو، پیپلز پارٹی ہو، جے یو آئی ہو، وہ بلوچستان کی کوئی پارٹیاں ہوں، سندھ کی پارٹیاں ہوں، پنجاب کی پارٹیاں ہوں، کشمیر، گلگت بلتستان، کے پی کے کسی بھی جگہ کی پارٹی یا پاکستان کی عوام جو ان سے نا یہ متفق ہو گئے ہیں۔ اور لیکن اس کے اندر جو کھل کے بیانیہ جو بنایا نا، جو کھل کے جو آئے ہیں کہ اس ٹائم بھی جو ان سے آئے عمران خان کو دیکھ لیں کہ کل اور پرسوں کے اندر انہوں نے بتایا کہ یہ تمام کام ان سے نا ایک شخص کے حکم پر ہو رہے ہیں، اور وہ پاکستان کے آرمی چیف ہے۔ افسوسناک بات ہے، افسوسناک بات ہے۔ دوسرے بھی یہی بات کرتے ہیں کہ یار ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی، پی ایم ایل این والے کہتے ہیں ہماری حکومت گرا دی گئی، اور پیپلز پارٹی والے کہتے ہیں ہماری حکومت کو چلنے ہی نہیں دیا گیا، جے یو آئی والے کچھ اور کہتے ہیں، پی ٹی آئی نے تو حد ہی مکا دی، اور کھل کے ہی وہ سامنے آ گئے۔ نام لے دینا تو انفرادی ہے، میاں محمد نواز شریف نے نام لیے کہ یہ انفرادی کردار ہے جن کی وجہ سے ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ کمزور ہوا، بدنام ہوا، تو یہ ایک علیحدہ چیز ہے۔ لیکن عمران خان صاحب نے جو کل بات کی ہے کہ جی وہ تو اسٹیبلشمنٹ رول کرتی ہے، اسٹیبلشمنٹ، پھر سوال کیا کہ کون، آپ ایک نمبر بندے کی بات کریں، جی وہ اسٹیبلشمنٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے آرمی چیف، اور آرمی چیف پھر وہ، اب آپ یہ دیکھ لیں کہ اس حد تک معاملات کا جانا، اور یہ ایڈز کی اطلاعات آنی، یہ تو بہت خطرناک ہے کہ اگر خان صاحب گرفتار ہوتے ہیں، ان کو پتہ لگتا ہے بواسیر، تو میں کوئی مائنڈ نہیں کروں گا، ٹھیک ہے قبض ہے یا جو کچھ بھی ہے کھیلتے رہے ہیں، کسی بھی انسان کو جاتی ہے، نارمل انسان پہ تمرین ہمارے دیکھیں بزرگوں میں کتنے لوگوں کو ہوتی ہے، اور خان صاحب بھی تو نا 72 سال کے بزرگ ہی ہیں، تو کتنے لوگوں کو ہوتی ہے، جوانوں کو ہوتی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ایک دوسرے سے پوچھتے رہتے ہیں، اچھے ڈاکٹرز کا پتہ کرتے رہتے ہیں، حکیم کا پتہ کرتے رہتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے اس میں۔ اگر خان صاحب کو آئس کی عادت ہے یا کوکین کی عادت ہے تو پھر تو یہ ہر بندے کو بتانی چاہیے کہ یہ شخص جو انسان ہے کہ نشئی ہے، یہ شخص پاؤڈری ہے، یہ شخص ناجائز یعنی کہ ڈرگز استعمال کرتا ہے، اس کے اوپر کوئی اعتبار نہ کرے، اور یہ تو کسی کا بھی نشے کی حالت میں کچھ بھی کر سکتا ہے، اور اگر جو ایڈز ہے تو پھر ان کا علاج ہونا چاہیے، لیکن اناؤنس ہونا چاہیے، جیسے خان صاحب کے اوپر پی ٹی آئی کے خواتین کا تو کیا ہی کہنا، وہ تو سمجھتے ہیں کہ شاید یہ بہت کوئی تبرک کی بات ہوگی کہ اگر خان صاحب کے ساتھ کوئی ایسے، میں کچھ نہیں کہنا چاہتا، یہ عام تاثر ہے، وہ بھلے میرڈ ہوں وہ ان میرڈ ہوں، وہ بہت قریب ہونے کی کوشش کرتے ہیں، تو پتہ ہونا چاہیے ان کو کہ ٹھیک ہے جی، معلومات تھی آپ کے ساتھ شیئر کی، اللہ حافظ۔